तब भी पढ़ रहे थे, कत्ल हुसैन नस्ल में मर्गे यजीद है, कत्ल हुसैन नस्ल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। मैं आपसे एक सवाल करने लगा। 3 अगस्त 1984, 41-42 साल मेरी भी उम्र हो गई है। सच सच बताइएगा, बस ओए बच्चे बैठ जाओ, छड़ दो, अल्लाह खैर करे, कहीं भी नहीं भागते, बस आप बात सुनने दो। सच सच आप बताइएगा हजरत, वो इस्लाम जिसको इमाम हुसैन ने 72 कुर्बानियां दे के जिंदा किया था है किधर? क्यों जी, है कहीं? कहीं भी नहीं। और सब इतने हालात खराब हैं, अल्लाह हमें माफ कर दे। मैं सफरी बंदा हूं, कभी कहीं कभी कहीं कभी कहीं, इतने का हालात खराब हैं कि अब चौकों पे सरेआम औरतें खड़ी हैं, पैसे दे होते, इतने हालात खराब हैं। अगे नहीं उतर गए, असी ढेर पीछे आ गए, थोड़ा पीछे भी नहीं आए, ढेर पीछे आ गए। और जिनके नाम पे हम इकट्ठे हुए हैं कुछ, क्योंकि हमारा भी थोड़ा सा मिजाज बन गया है कि हम उनका मुबारक किरदार कम बताते हैं, ज़रा रोने रुलाने की तरफ तवज्जो ज़्यादा करते हैं, किरदार उनका कम बताते हैं, ज़रा हमारी तवज्जो ज़्यादा रोने रुलाने की तरफ होती है। ठीक है जी, हला उनका नाम इस नीयत से लेना कि रोया जाए, बुजुर्गों ने इसको मुनासिब समझा, तो बस ना लै, जिदे दिल च भी उन्होंने प्यार है रोन आपे ही आ जाना, जिदे दिल च भी उन्होंने प्यार है। लेकिन क्योंकि हमारी तवज्जो ज़रा इस जानिब, इसलिए मैं दुख से कहता हूँ 77 साल हो गए ये पाकिस्तान में इस वक्त, भाई एक कैमरा लगा है, हो सकता है कोई एक आधा पीछे हो जाए, तो कोई इतनी गिरफ्त ना कीजिएगा। मेरे ख्याल से हमने 77वां या 78वां योम आशूर मनाना है पाकिस्तान में इस दफ़ा। 77-78 साल हो गए हजरत हम, लेकिन हम पानी से आगे जा सके नहीं जा सके। हला हजरत अपने कहे एक एक लफ्ज का जिम्मेदार हूं हजरत, अपने कहे एक एक लफ्ज का जिम्मेदार हूं हजरत। वो जोशे खिताबत में हम भी कह देते हैं कि हुसैन पानी को तरसे, हुसैन पानी को जो तरसे उसको हुसैन नहीं कहते, जिसके लिए पानी तरसे उसको हुसैन कहते हैं। जो पानी के लिए तरसे उसको हुसैन, ये लफ्ज जचता ही नहीं हुसैन के साथ। हुसैन तरसे, शर्म नहीं आती बोलते हुए? जो तरसे वो हुसैन हो सकता, जिसके लिए पानी तरसे वो हुसैन है। क्योंकि हुसैन पाक की शान ये है कि सहाबा अलैहिम रिदवान कहते हैं कि कभी हमने देखा कि हुसैन नाना की जुबान चूस रहे हैं, कभी देखा नाना हुसैन की चूस रहे हैं। उनको तरसा सकता है। असल बात यह है और बात खत्म, असल बात यह है और बात खत्म। हुसैन नहीं तरसे, नहीं तरसे, नहीं तरसे, पानी तरसा, पानी तरसा, पानी तरसा। बल्कि मेरा वजद तो यहां तक कहता है कि नहरे फुरात भी मिन्नतें करती होगी। इमाम आप तो तवज्जो ही नहीं कर रहे, आप तो तवज्जो ही नहीं कर रहे। बाकी इन यजीदियों की क्या औकात, इब्ने ज़ियाद और उसके चूड़ों की क्या औकात, हुसैन पे पानी बंद कर दे। चले मैं आपसे सवाल करता हूं, बिल्कुल शख्सियत परस्ती में ना जाइएगा कि मिसबाई साहब आए ने कि गुस्सा ना कर जन, नहीं, अपने दिल पे हाथ रख के कहिएगा, जे हुसैन पाक दी मर्जी हुंदी पानी पीन दी तो कोई रोक सकता थी? शख्सियत परस्ती में नहीं जाना, सच कहना है, दिल की बात बतानी है मुझे। अगर हुसैन इरादा कर लेते, जिਵੇਂ उन्होंने कर लिया नहीं पीन देना, अगर हुसैन भी वैसे ही इरादा कर लेते कि इब्ने ज़ियाद पानी तेनू पी के दसना है, तो फिर हुसैन को रोक सकता ही? आपने तो तवज्जो ही नहीं फरमाई। बल्कि मेरा वजद कहता है कि नहरे फुरात मिन्नतें करती होगी। इमाम इनकी क्या औकात कि हुसैन पे पानी बंद करे? हुसैन उस फातिमा का शहजादा है जिनकी टकरियां भी फरिश्तों ने चलाई हैं। हुसैन उस शख्सियत का नाम है जिनके जोड़े भी जन्नत से आए हैं। हुसैन पाक उस हस्ती का नाम है, अगर हुसैन कुश्ती लड़े तो कुश्ती में मदद करने के लिए भी जिब्रील आ जाए। मैं फिर आपसे पूछने लगा हूं, शख्सियत परस्ती में नहीं जाना, जे पाक हुसैन इरादा कर लेंदे कि पानी पीना है, तो रोक सकता थी? तवज्जो ही नहीं फरमाई, तवज्जो ही नहीं फरमाई।
پانی منتیں کرتا رہا، آرڈر کرو، میں آ جانا، میں آ جانا، مینو موقع دے دیو۔ لیکن میرا وجد کہتا ہے ہر بار حسین نے مسکرا کے یہی کہا ہوگا، جیو میرے دکھ وچ راضی میں سکھ نو چلے پاواں۔ اے جے پانی، لیکن 77 سال ہو گئے پانی تو اگے جان دیتا ہے انہاں نو، 77 سال ہو گئے۔ میں پھر تیسری بار کہتا ہوں آپ سے، اگر کسی کے دل میں کوئی بات ہے، چلو بات میں سیکھ لوں گا حضرت، میں پھر تیسری بار آپ سے پوچھنے لگا، اگر حسین پاک امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرضی ہوتی کہ میں پانی پینا ہے، روک سکتا ہی؟ کوئی ہے سی اڈے زور والا؟ کوئی ہے سی اڈے زور والا؟ اور پتر شاید کئی جلدوں میں لکھنا پڑے، پھر بھی میرے حسین کا زور بیان نہیں ہو سکتا۔ جناب جبرائیل حاضر خدمت تھے، نبی علیہ السلام نے فرمایا جبرائیل ذرا مجھے میرے عمر کے فضائل سناؤ۔ پتہ جبرائیل امین کی عرض کرتے ہیں سونے ہیں جے نو نبی دی عمر ہوئے او بھی مک جائے، عمر دے فضائل مکنے 950 سال ہیں حضرت نوح پاک کی عمر، 950 سال لگ جن حضرت عمر دے فضائل ختم ہون نہ، جے شان عمر ہے وے تے پھر شان حسین تے شان حسین ہی ہے نا، زور بیان ہے۔ اسی لیے تو میاں محمد بخش صاحب نے بھی زور پہ بات نہیں کی، کیونکہ بات ہو ہی نہیں سکتی، کون حسین پاک کا زور بیان کرے گا؟ بھائی اینا دا چھڑیا کی آکھیا کیا ہوئے سن ہوئے حسین نو ویچنا لیا، اوے شہادت حسین ویچنا لیا، سن طاقت ہوندیاں زور نہ لایا، یعنی کہ پانی منگا نہیں سکتے ہیں، لیکن کی طاقت ہوندیاں، طاقت ہوندیاں، او طاقت ہوندیاں زور نہ لایا۔ چلیں میں اسٹوڈنٹ ہوں، میں چلیں نیچے آپ کو بتا دیتا ہوں، میرے پاک حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں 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 کے غلام حضرت شاہ سلیمان تونسی رحمت اللہ تعالیٰ، قبلہ کا بھی تعلق اسی گھرانے سے تھا اوتھوں، کیونکہ تونسا شریف سے سیال شریف، ٹھیک ہے جی، تونسا شریف سے سیال، ہاں جی، لکھا ہے حضرت شاہ سلیمان تونسی رحمت اللہ تعالیٰ کا ایک مرید تھا، وہ کہیں بچہ باہر کھیلنے گیا، بچہ نہیں گھر آیا، تلاش ہوئی جستجو کی گئی لیکن بچہ ملیا نہیں، وہ نہ تو مساجد کو سپیکر لگے تھے کہ اعلان ہوتا، نہ ابھی کو پولیس کا نظام اتنا فعال تھا کہ جا کے رپٹ درج کراتے وہ گاڑیاں لے کے، کچھ بھی نہیں تھا، خود تلاش کیا نہیں ملا، تو آخری آپشن پیران دے کول آ گئے، اور وہ جو مرید تھا نا شاہ صاحب کا، وہ پیشے کے لحاظ سے حجام نائیوں کا کام کرتا تھا، آگے عرض کرتا ہے پیر جی میرا منڈا گواچ گیا تے دعا فرما دیو، آپ خاموش، آپ خاموش، پھر اس نے عرض کی خاموش، پھر عرض کی خاموش، وہ مرید آج کے مریدوں کی طرح تو نہیں تھا نا، وہ مرید تھا، اس لیے وہ بھی خاموش، 1 سال 2 سال 4 سال، اللہ رحم کرے جی، بچے کا انتقال ہو جائے دل کو صبر آ جاتا ہے، لیکن کھو جائے تو صبر آتا نہیں، اللہ سب کے بچوں کی حفاظت فرمائے۔ ظاہر ہے ہر سال جب وہ دن آتا تھا تو ماں باپ کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی، 18 سال گزر گئے جی، وہی دن جس دن بیٹا کھویا تھا، وہ آپس میں میاں بیوی بیٹھے کوئی بات کر رہے تھے تو شاہ صاحب کی بات آ گئی، تو وہ بی بی بول پئی، وہ کہندی یہ مینوں نہ سنایا کر اپنے پیران دیاں گلاں، میں نہیں مندی، میں ادن مناں گی جدن میرا منڈا لب کے دین گیا۔ انہیں بادر صاحب دھیان کریا کرو، بیبیاں نے بحث نہ کریا کرو، کہتے غصہ آئے کروں بات ٹر جو، وضو کرو، کیونکہ جدو بھی تسی بیبیاں نہ بحث کرو گے اینڈ طلاق کی جائے، تو پینا بیٹھیاں نے میں نے نویں گزارش کرانگا تسی بھی بڑا دھیان لحاظ کریا کرو، اتنے فون آتے ہیں طلاقوں کے، بڑی تکلیف ہوتی ہے یار، وجہ کیا ہے پتہ ہی نہیں کسی بات کا، نہ بیوی کو پتہ ہے خامند کے حقوق کیا ہیں، نہ خامند کو پتہ ہے بیوی کے حقوق کے، بہرحال
मैं मौजू पे रहूँगा, मैं नहीं आगे पीछे जाऊँगा। फिर कभी को बात हुई तो चलो बात को बढ़ाएंगे। वो उन्हें क्या है जी कोई हिकमत है, जब वक्त आएगा तो शाह साहब ये भी शफकत कर देंगे। पीर भी अखा वाला सी, वेख्या जड़ा मुरीद का इम्तिहान लेना है, मुरीद ने 100 चू 100 नंबर ले, 100 चू 100 नंबर ले। वो बंदा भेज के ना बुला लिया मुरीद को, वो आ गया, ਉਹਦੇ सामने सिर तू ला के ना टोपी तो कहन लगे वो वाल वा भी वध गए ने तो मेरी टेंड ही कर दे, क्योंकि हजरत शाह सुलेमान तौसी रहमतुल्लाहि तआला के लिए लिखा कि आप टेंड करवाते थे, क्योंकि हजरत अली पाक की सुन्नत है टेंड करवाना। मैं भी अज हजरत अली पाक की याद च करवाई है, साल च कोई एक दो मैं भी करवा ही लेना हजरत अली पाक की याद च। ये हजरत शाह सुलेमान तौसी रहमतुल्लाहि तआला का मामूल था, टेंड ही रखते थे। ਉਹਦੀ ਤਈਦ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਨੇ ਵੱਟੀ ਤੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਇਆ ਤੇ ਸੁन्नत ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹਨੇ सज्जे पासों टेंड करनी शुरू की थी। अब बीवी ने जख्म पहले छील दिया था। किबला शाह साहब सामने बैठे थे, अंदर बेटे की जुदाई का तूफान बरपा था, लेकिन क्या किया, जुबान दांतों के नीचे दे ली कि ये ना हो कोई ऐसी बात निकल जाए कि कई सालों की मेहनत ज़ाया जाए। लेकिन तूफान तो तूफान है ना, रास्ता बना ही लेता है। जब उसको यहाँ से इजहार का मौका नहीं मिला तो उन्हें अथलुओं की शक्ल लई, अखां जो वग पिया। अद्धी टेंडों ने कर छिड़ी, अद्धी टेंडों ने जो एक तो उस तरह लाना सी वट्टी ते दूजा हुण इस पासे आण, जो हिल जाना तो वह अथरू जिहड़े इत्थों हुंदियां हुंदियां इत्थे डिगण डए हन, कोई दो अथरू इत्थे डिग पे। शाह साहब ने पिछे वेख्या तो मुरीद रोंदा पिया। पुछया होए की होया? फिर तो फुट फुट रोया। 18 साल बाद पीरा ने पूछा, कहता है मुर्शिद 18 साल हो गए ने पुत्र गुआचिया, अज दे दिन ही गुआचा सी। तो घर बैठे को पुत्र की गल हुई तो बीबी ने मेहना मारिया, कहती मैं नहीं शाह नूं मनदी, मैं उदण मनांगी जिदन मेरा मुंडा लभ के देणगे। फिर मैं लै उन्हें किहड़ा वड्डा काम आखिया, जा तेरे जान तो पहले पहले मुंडा घर पहुंच गया होएगा। ये जरा सुनना, हुसैन पाक के गुलामों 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 के गुलाम का जोर हजरत है। क्या तेरे घर जान तो पहले मुंडा पहुंच? उन्हें अर्ज की थी मुर्शिद उनको इम्तिहान ना लइयो, उन्होंने जो ताड़ी शान च बेअदबी की थी मैं धौन भन देनी, पर मैं लोड़ ही नहीं पैनी, दौड़ ला तू। उन्हें दौड़ ला छिड़ी, लेकिन इनके साथ कौन दौड़ सकता है? नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जब बंदे को अल्लाह का कुर्ब मिलता है तो फिर अल्लाह उसके हाथ बन जाता है, अल्लाह उसकी जुबान बन जाता है, अल्लाह उसकी आंखें बन जाता है, अल्लाह उसके कान बन जाता है, अल्लाह उसके पांव बन जाता है। बन जाता नहीं, बन जाने से मुराद है इन अज़ा में अल्लाह का रंग शामिल हो जाता है, इन अज़ा में अल्लाह का जोर आ जाता है। फिर वो खुद नहीं भागता, वो अल्लाह के जोर से भागता है। फिर वो खुद नहीं देखता, वो अल्लाह के नूर से देखता है। फिर वो खुद नहीं सुनता, वो अल्लाह के नूर से सुनता है। तू मैं शायद यहाँ से कुछ आगे खड़े बंदे की आवाज सुन सके, उसे आगे ना सुन सके, लेकिन जिन कानों में अल्लाह का नूर शामिल हो वो खड़े यहाँ होके वहां वहां की भी सुनते हैं। बड़ी दौड़ लाई उन्हें, लेकिन तू घर पहुंचा तो जाके भी वेखदा सारा पिंड इकट्ठा होया। वो हैरान होकर लोगों को पूछता की होया है? उन्हें कहा ही तो ही तेन पूछना आया की होया है? उन्हें कहा क्यों? उन्हें कहा वेड़े मंजी डठी है, वो मुंडा गबरू जवान बैठा नाल घोड़ा बजा है। उन्हें लोगों को परे किया कि जाके देखा, खून ने खून को खींचा। बाप को नहीं बताना पड़ा बेटा है, बेटे को नहीं बताना पड़ा बाप है। दोनों गले लगे। जब अंदर के तूफान थम गए, चारपाई पे बैठ गए, प्यो पुत्र नूं पुछदा है पुत्रा गया किवें ते आया किवें? और करता है बाजी जाने का तो पता नहीं, खुद ही बच्चा था। जब होश आई तो मैं सिखों के घर में था, और उन्होंने भी कभी नहीं कहा कि तू हमारी औलाद है। उन्होंने बताया कि हम गुजर रहे थे, तू खेल रहा था, हमने तुझे अगवा कर लिया। उन्होंने कहा अल पुत्रा ऐ ते होया जान, ते उन आन किवें होया? उन्हें कहा बाजी मेरा सिख मालक किते चला सी, उन्हें मैनू घोड़ा तैयार करने लई आख्या। मैं घोड़ा तैयार करके वागा फड़ के खलोता सा, मेरा ध्यान बूहे अल सी। बाबा बूहे चो नहीं आया, या जमीन चो निकलिया या आसमान डिग्या, मैनू नहीं पता। मेरा हाथ फड़िया तो मैनू घोड़े समेत इत्थे खिलार के फिर गायब हो गया। अब वो मुरीद था ना, वो बेटे से कहता पुत्रा जे लै जावा ते बाबे होरी पछाणने पैण, पछाण लेगा?
انہیں کہا پاجی پہلی گل ہے وے بابے ہوری سونے ہی اڈے نے لکھاں چ کھلارو گے تے پچھان لاں لیکن بابے دی سب تو بڑی نشانی ہے سی ادھی ٹنڈ سی ادھے سر تے وال سن حضرت صاحب یہ تو میرے حسین پاک کے غلاموں کا دور ہے حسین پاک کا زور کیا ہوگا جس حسین کو اللہ کے سونے کہیں حسین مجھ سے میں حسین سے یہ تو شاہ محمد سلیمان توسوی کا زور ہے حضرت میرے حسین پاک کا زور کیا ہوگا لیکن گل پھر ہوئی ہے زور لایا نہیں لایا طاقت ہندیاں زور نہ لایا نہیں تو کون ہے جو میرے پاک حسین پہ پانی بند کرے کون ہے حضرت کون ہے جو میری نظر سے بھی دیکھ جائے کون ہے طاقت ہندیاں زور نہ لایا تے بیٹھے مل رضائی طاقت ہندیاں میرا دل کردہ میں طاقت ہندیاں پتر کے دینے پاک حسین علی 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 نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی حیدری یا علی حیدری یا علی گیٹ پٹیا خیبر دا تال بنا رہے لکھا ہے 40 صحابی پڑھ کے اس کو ہلا بھی نہیں سکے ہے لیکن کی طاقت ہندیاں زور نہ لایا طاقت ہندیاں میاں صاحب یہ کہہ رہے ہیں پانی منگا سکتے سن پانی لیکن طاقت ہندیاں چلیا ٹھیک ہے لیکن حسین پاک نو انج دا بیان نہ کر کوئی حسین دی شان نہ کٹے اہل بیت اطہار دا زور نہ کٹے حضرت دس کہ طاقت ہندیاں زور نہ لایا تے بیٹھے مل رضائی اور کیونکہ یہ بات کسی ایک نے نہیں کی سب کا موقف یہی ہے ایتے کو میرے ورگے دیہڑیاں لے آ گئے اور ایسے ایسے لفظ کبھی کہتے ہیں جی امام پاک نے حضرت امام علی اصغر کو اٹھایا او خدا کا ہو اور میرے پاک حسین نے تو اور رب سے پانی نہیں مانگا اور تیری کیسے جرات پڑ جاتی ہے چند کاغذ کے ٹوٹوں کے لیے یہ بات سناتے ہوئے حسین نے جدیدیوں سے پانی مانگ لیا حضرت صاحب یہ منگنا ہوں تو پھر مالکہ کو مانگ دے انہوں نے مالکہ کو نہیں منگے ہے انہوں کو نہیں منگنا ہے اسی لیے پھر حضرت سلطان باہو نے بھی یہی کہا آپ فرمانے عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دا مننے ہو ڈر نہ چھوڑے مکھ نہ موڑے سہ تلواراں کھنے ہو جت وال ویکھے راز ماہی دا لگے اسے بندے ہو سچا عشق حسین علی دا سر دے پر راز نہ پنے گل پھر طاقت ہندیاں طاقت ہندیاں طاقت ہندیاں زور نہ لائے تے بیٹھے مل رضائی سوکا کام نہیں کر شیران دا کام نہیں آخری بات جی بات ختم اور اللہ والوں کی انداز ہی یہ ہوتی ہے اللہ والوں کے آخری بات انداز کیونکہ آپ نے کہا تھا میں 2 منٹ اوپر چلے آخری بات تھوڑی بات اور واضح ہو جائے گی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام قربان جائیے واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اللہ پہ کہندے نے کہ ابراہیم ساڈا خلیل ہے بڑی شان خلیل کی لکھا ہے ملک الموت حاضر خدمت ہوئے سلام پیش کیا اللہ کے خلیل پوچھتے ہیں ملک الموت زیارت کرنا ہے ہو کہ کوئی اور مقصد بھی عرض کی تھی زیارت بھی کرنی سی تے نالے آپ دی جان بھی کٹنی میں تہاڈے لئی بولیا ہے کہ تن گل سمجھ آ جائے آپ دی مبارک روح بھی قبض کرنی فرمایا ملک الموت
जाके मेरी तरफ अल्लाह की बारगाह च अर्ज कर कि अल्लाह पाक आपे कहना है कि इब्राहिम मेरा खलील है। तो फिर दोस्ती च कायदा है वे कि दोस्त दोस्त नूं तकलीफ नहीं देता, दोस्त दोस्त नूं तकलीफ नहीं देता। मलकुल मौत अल्लाह की बारगाह अर्ज की अल्लाह पाक खलील अर्ज कर रहे ने कि अल्लाह पाक नूं अर्ज करो कि आपे कहते हो कि इब्राहिम मेरा खलील है। तो कायदा तो फिर यही है कि यार यार नूं तकलीफ नहीं देता। अल्लाह पाक ने फरमाया मलकुल मौत जाके फिर मेरे खलील नूं भी कह दो, अगर कायदा ये है कि दोस्त दोस्त को तकलीफ नहीं देता तो कायदा ये भी है कि दोस्त दोस्त को इनकार भी नहीं करता है। दोस्त दोस्त नूं इनकार बस हज़रत साहब करबला दा लुबे लवावा है वे कि इनकार नहीं होया। बाकी ताकत हुंदे जोर नाल इनकार नहीं होया, जिवें मालिक दी मर्जी। अली असगर पेश, अली अकबर पेश, कासिम पेश, अब्बास पेश, मुस्लिम पेश, ओनो मुहम्मद पेश, इनकार नहीं होया। बाकी हज़रत साहब ताकत हुंदे कोई ना मां ने जम्मिया ना मां जम्मेगी, जड़ा होना ते पानी बंद। गल की सी जी, एक बारी रल के जरा कहना सारे ने मेरे नाल ताकि मैनू ठंड पै जाए, मैनू कि मेरा मैं कोई गल समझान चका। एक बारी मिल के गल की सी जी, ताकत हुंदे जोर नाल। फिर एक बारी ताकत हुंदे जोर नाल आया, ताकत हुंदे